हेलो। हाँ पप्पा की फोन किया भाई। अस्सलाम वाला मन इत्तबल हुदा। अबे जाहिल फोन क्यों किया था तूने? मिस कॉल तेरा देखा मैंने। अस्सलाम कब्ल कलाम। हाँ अस्सलाम कब्ल कलाम, कलाम से पहले सलाम। आपके माँ बाप ने आपको तालीम भी नहीं दी है? अरे पागल, हम काफिरों को सलाम नहीं करते। तो आप आला हजरत को क्यों सलाम करते हैं? अगर आपका अकीदा ये है कि आप काफिरों को सलाम नहीं करते हैं अबे तो आला आला हजरत हजरत को क्यों अल्लाह के सलाम वली करते हैं? है। आला हजरत अल्लाह के जाने वली है, इससे सलाम रहमत करते पे लाखों सलाम। हैं। क्योंकि आला हजरत अल्लाह के वली है, हाँ इसलिए सलाम नहीं, करते आपने हैं। क्या कहा कि काफिर के सलाम का जवाब भाई हम नहीं देते, ना काफिर को सलाम करते हैं, तो आला हजरत को आप क्यों सलाम करते हैं? ये आला हजरत अल्लाह ईमान वाले थे, अल्लाह के वली थे, और तू वहाँ भी है आला और वहाँ हजरत भी मेरे भाई काफिर अल्लाह होता के है। वली नहीं थे, वो कुत्ते थे, कुत्ते। उन्होंने खुद लिखा है अनवारे रजा सफा नंबर 238 पे, मैं भी कुत्ता हूँ और मेरे बच्चे भी आला किस्म के कुत्ते हैं। और हदाई के 32 की जिल्द 1 सफा नंबर 44 पे लिखा है, कोई क्यों पूछे तेरी बात रजा, तुझसे कुत्ते हजार फिरते हैं। तो आला हजरत जैसे तो हजार कुत्ते फिरते हैं। और इलियास कादरी बीच पब्लिक में कहता है कि मैं गौसे आजम के कुत्ते का भी कुत्ता हूँ। तो मेरे भाई आप सब लोग कुत्ते हो, तो अल्लाह के वली कैसे हो गए? क्या कोई भाई कुत्ता वो अल्लाह का वली हो सकता है? अबे सुअर काफिर फिर रोजे में गाली देने लगते हैं। हमको लगता है रोजा मेरे भाई आप रखते नहीं हो, भूख हड़ताल करते हो खाली। भूख हड़ताल तुम्हारी होती है, भाभी हो, रोजा हमारा होता है। रोजा इनके ईमान वालों पर फर्ज है, काफिरों पर हाँ, नहीं। तो यही तो बता रहे ना, ईमान वाले तो एक ही है ना, अहले सुन्नत। ईमान वाले मतलब के अहले सुन्नत, असाबुल हदीस। अरे काहे का हदीस? तुम लोग अहले हदीस हो काहे रहे। का हदीस? तौबा तौबा तौबा, तू अहले हदीस को कह रहे काहे का हदीस? तेरा बाप जो है अगर तुल्मी तूफान आपको मुसलमान साबित नहीं कर पाया। तुम्हारा तूफान तो क्या हो जाता है? तूफान जब चलते हैं तो सारे वहाबियों से गिर जाते हैं, समझा? अच्छा ये बताइए, आपको किसी इल्मी टॉपिक पे बात करने में क्या आपके पसीने छूट जाते हैं? आप किसी एक टॉपिक पे इनके मैदान में अहमद साहब से बात करोगे? बात क्यों नहीं करते हैं? लाइन पे रहो, हाँ मेरे साथ बात करने वाला एक बंदा है हमारे पास, तो लाइन पे रहे मत, उनको कॉन्फ्रेंस में ले रहा हूँ, तो उससे बात कर। क्या नाम है उनका? अहमद साहब। अहमद शाह? अहमद साहब। अहमद साहब, ठीक है भाई, लाइन पे दीजिए। आपण ज्या व्यक्तीशी बोलत आहात त्या व्यक्तीने आपला कॉल होल्डवर ठेवला आहे। जिस व्यक्ति से आप बात कर। अहमद साहब, हाँ ये अप्पू खान लाइन पे है, आपसे बात करना चाहता है। अप्पू खान? हाँ, अहले हदीस, मुनाजिर जो अहले हदीस का बहुत बड़ा है। हाँ अप्पू खान बात कर, अहमद साहब आ गए जी। हेलो। हेलो, हाँ अप्पू खान भाई। जी शेख साहब, खैरियत से हैं आप? जी दुआएं हैं आपकी। जी मेरा एक छोटा सा एक सवाल था, अगर आप उसका जवाब दें। ये तो आपको मेरे ग्रुप में आना पड़ेगा, बाकी सवाल मैं खुद करता हूँ। नहीं, क्या आपके आला हजरत ने आपको मना किया है कि फोन पे सवाल का जवाब न देना? सवाल मैं खुद करता हूँ, मैं खुद मेरे सवाल के जब मैं तुम्हारे सवालों का जवाब देना मुनासिब नहीं समझता। तो इसका मतलब आपको मालूम नहीं है सवाल का जवाब? अरे अप्पू खान साहब, उनके सवाल का जवाब तो दीजिए, अगर आपके अंदर हिम्मत है तो। लो यार, मैं सवाल पूछ रहा हूँ तो कह रहे हैं सवाल का जवाब नहीं देंगे, अब उल्टा मेरे सवाल। चलिए ठीक है, पूछिए। अरे जनाब आप चलिए पूछिए अल्हम्दुलिल्लाह, आज पता चलेगा कि अहले सुन्नत अहले हदीस क्या होता है। चलो बताओ। और सवाल कोई ऐसा पूछिएगा जो मेरे भाई बहुत ही मतलब भाई आपके नजदीक बहुत बड़ा सवाल हो। ये मतलब अंगूठे चूसने वाले बच्चों वाला सवाल ना पूछिएगा। मेरे भी नजदीक बड़ा सवाल होगा, आपके भी नजदीक बड़ा सवाल होगा। नहीं आप पूछिए। मैं 2 सवाल करता हूँ, सुनिए मैं 2 सवाल करता हूँ। हाँ, एक एक करके कीजिए, भले ही आप 20 सवाल कीजिए। आप ये जो ज़ईफ है या सही है या मौजू हदीस है, ये सनद आप मानते हैं ना? कुरान और हदीस से इसको साबित करिए। ठीक है भाई, हो गया? हाँ जी हो गया। कुरान एक 2 सवाल है मेरे। जी हम आपको सब बता दे रहे हैं। आपका जो पहला सवाल था ये था कि जो हम लोग कहते हैं भाई ये सही हदीस, ज़ईफ हदीस, मौजू हदीस, तो जो ये सनद है, सनद की बुनियाद पे होता है, तो आखिर ये
مطلب جو یہ سند کو ماننا ہے یہ کہاں سے ثابت ہے؟ کیا یہ قرآن سے ثابت ہے یا اللہ کے نبی کے فرمان سے ثابت ہے؟ تو بھائی یہ آپ کا سوال ہے. تو یہ جو سند ہے، سند یہ میرے بھائی دین کو پہچاننے کا ایک بہترین طریقہ ہے کہ جو دینی بات بھائی ہمارے تک پہنچی ہے یہ واقعی سچی ہے کہ نہیں. ٹھیک، اور یہ قرآن سے ثابت ہے کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے. بھائی دیکھیے اب آپ نے سوال کر لیا تو جواب دینے دیجیے، آپ کا جن نہ جاگے. سوال کرنا جانتے ہیں تو جواب سننا بھی جانیے نا. میں نے قرآن اور حدیث کو آپ کے نزدیک دو قرآن اور حدیث، آپ قرآن حدیث سے باہر جائیں. ہاں تم دو ہی چیزیں بتا رہے ہیں نا، آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ آپ کے نزدیک تو ایک ہی چیز ہے نا، امام کا قول، امام کا قول، امام کا قول. تو ہم آپ کو آپ کے امام کا قول بھی بتائیں گے نا. کے لیے تم سے بات نہیں کی آپ مجھے. دیکھیے آپ کا جن جاگ گیا، ہم کو لگ رہا ہے کہ روزے میں آپ کے میرے یہ جو پارا ہے ہائی ہو گیا ہے. آپ نے سوال تو ٹھوک دیا ہے لیکن جواب دینے کی آپ کی ہمت نہیں. جاگا ہوتا تو آپ بول بھی نہیں پاتے آپ. تو وہی تو بتا رہے نا میرے بھائی، آپ آرام سے پسینہ پوچھ لیجئے. سوال آپ نے کر لیا ہے تو جواب تو سنیے. پسینہ آپ اتنا پریشان کیوں ہو رہے ہیں؟ پسینہ تم کو آ رہا ہے، اصل میں مجھے الحمدللہ نہیں آ رہی ہے. میں تو سکون سے آپ کو جواب دینے جا رہا ہوں. پیلی ہو چکی. وہ کس کی میرے بھائی وہ پیلی گیلی اور کالی ہو رہی ہے وہ بھی سب پتہ چل جائے گا. آپ جواب تو سنیے. پلیز گیو می آنسر. ہاں ہاں ٹھیک ہے. دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، ارے چپ رہو انگریز کی اولاد. اللہ سبحانہ تعالیٰ، واٹ از دا ڈیفینیشن آف ناؤن؟ سب کچھ بتاؤں گا لیکن ابھی تو قرآن حدیث سے. ناؤن از دا نیم آف پرسن، پلیس اور تھنگ. پھر سمجھ جانا. اعلیٰ حضرت از اے ڈاگ، تو اعلیٰ حضرت از اے ناؤن. اوکے، ناؤن از دا نیم آف پرسن، پلیس اور تھنگ. ارے ادھر ادھر کیوں بھاگ رہا ہے تو؟ تو زیادہ انگریز نہ بنو. نہیں ابھی تم کو پورا ناؤن پر ناؤن اور ورب اور ایڈورب ابھی سب سکھائیں گے تمہیں. ٹھیک ہے، مطلب یہ قرآن حدیث میں ایڈورب اور ناؤن لکھا ہے. آپ سنو، قرآن حدیث کی بات کر رہے ہیں. چپ، بیچ میں تو نہیں بھوکے گا. بالکل بیچ میں کوئی پالتو کتا نہیں بھوکے گا. اعلیٰ حضرت کے تلوے چاٹنے والے پالتو کتے تو چپ رہے. مجھے ثبوت چاہیے، دلیل دے. ہاں احمد صاحب، قرآن حدیث سے دلیل اسٹارٹ ہو جائے. ارے قرآن حدیث سے دینے جا رہے ہیں. تمہارے انگریزی کا جن کیوں جاگ گیا؟ انگریزوں کے تلوے چاٹنے والے. چلو سنو، انگریزوں کے سارے یار وکٹورین لال تو تم ہو یار، ہم کو کچھ بتاتے ہو. تمہارے ابا نے نام علاج کروایا. صحیح حدیث، ضعیف حدیث اور موضوع حدیث، اس کی جو سند ہے اس کی سند قرآن اور حدیث سے ثابت کرنا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ جب کوئی فاسق تم تک کوئی بات لے کے آئے، کوئی خبر لے کے آئے تو اس کی تحقیق کر لیا کرو. تو اس آیت کی روشنی میں محدثین اکرام نے جب بھی کوئی دینی بات آئی تو اس کی تحقیق کی، اور تحقیق کرنے کے لیے جو مین چین ہوتی ہے وہ ہوتی ہے سند، کہ جو راوی ہے وہ کیسا تھا، وہ ثقہ تھا، ضعیف تھا، حافظہ کیسا تھا، جھوٹا تھا، ایماندار تھا. تو یہ سند ہوتی ہے. ارے سننا میرے بھائی، دن کیوں جاگ رہا ہے؟ جواب سننے میں تیری آنکھیں کیوں نہیں کر لی ہیں؟ جواب سننے میں آنکھیں کیوں نہیں کر لی ہیں؟ پھر نہیں بھاگنے نہیں دوں گا، بھاگنے نہیں دوں گا، عبداللہ بخاری اور بھاگنے نہیں دوں گا. اماموں کو سوال سننا جانتا ہے، جواب کیوں نہیں دینے دیتا؟ سوال کرنا جانتا ہے تو جواب کیوں نہیں سنتا؟ جواب سن تو رہا ہوں، بے وقوف تو جواب کیا دے رہا ہے؟ تو جاہل آدمی ہے نا، تیرے کو آتا نہ جاتا چناؤ چنچھاتا، تیرا تو وہی حال ہے. ہو گیا. تیرے عقل بہت زیادہ ہے، علم بہت کم ہے. تو نے سارے محدثین کو، سارے فقہا کو، تو نے سارے، ارے فقہا تم چھوڑو، فقہا ابھی تمہارے فقہا نے کیا کیا گل کھلائے ابھی جب بتائیں گے نا تو فون کاٹ کے بھاگو. بتائیں بھی تمہارے فقہا نے کیا کیا گل کھلائے، بتائیں بتائیں بھی، بتائیں بھی، بتائیں بھی. ارے بتائیں بھی. آمین یا رب العالمین، ثم آمین ثم آمین ثم آمین. بتاؤں میں بھائی؟ ارے سن لو یار، تمہارا جن جاگ جاتا ہے. تم لوگ یار روزے میں بہت پریشان کرتے ہو یار، اسی لیے تمہارے جیسے جاہلوں کا فون نہیں اٹھاتا ہوں. افو خان لسن ٹو می. اعلیٰ حضرت سے زیادہ میرے بھائی تم افو خان، افو خان، افو خان کا نام میرے بھائی لے رہا ہوں. ہم کو لگ رہا ہے بھائی تم بہت جلد اعلیٰ حضرت کو لات مار کے افو خان کو اپنا اعلیٰ حضرت بنا لو گے. بول لیا. ہاں تو سنو نا، جواب سنو.
तुम्हारा हो सकता है तू मेरा मुरीद बन जाए कुछ दिन में, हो सकता है। अभी सुन, मैं जितना बोल रहा हूँ उतना जवाब दे, आगे इधर भागने की जरूरत नहीं, मैं वैसा बंदा नहीं हूँ। मैंने भाई देखिए, आप जैसे भी हैं, मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है। मुझे आपकी बहन से शादी तो करना नहीं है जो आप अपने बारे में हमको बता रहे हैं। मेरी आप कौन है, क्या है, कैसे हैं, कौन से साबुन से नहाते हैं, कौन सा तेल लगाते हैं, मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है। लिखने वाले आप आला हजरत के आला नस्ल के आला तरीन कुत्ते हैं, मैं आपको कुत्ता समझ के बात कर रहा हूँ। आप सुनिए, आपने जो सवाल अभी भौंका था कि जो सही हदीस है, ज़ईफ हदीस है, मौजू हदीस है, ठीक है, तो उसकी जो सनद है वो सनद की मेरे वही दलील क्या है। तो अब मैं इत्मीनान से जवाब दे रहा हूँ, उसको सुन लीजिए। भाई पहले सवाल का जवाब सुनो, उसके बाद दूसरा सवाल करना। बुखारी शरीफ तुम्हारे नजदीक हुज्जत है? वो दूसरा सवाल है, पहले सवाल का जवाब होने दो। अबे मैं कोई तेरी तरह पागल आदमी थोड़ी ना हूँ कि तू मेरे पे सवाल ठोकता जाए और मेरे से जवाब भी ना सुने। भाई आला नस्ल के कुत्ता आपका बाप है, आला हजरत आपका आला नस्ल का कुत्ता है ना, तो आपका बाप हुआ कि नहीं हुआ? हुज्जत है या नहीं है बता। पहला सवाल आपका ये था कि जो सनद है वो कुरान और हदीस से साबित है कि नहीं। तो मैं तुझे जवाब दे रहा हूँ कि अल्लाह सुब्हान व तआला कुरान में फरमाता है कि जब फासिक कोई तुम तक कोई बात लेके आए, खबर लेके आए, न्यूज लेके आए, तो उसकी अच्छे से तहकीक कर लिया करो। और अल्लाह सुब्हान व तआला के आखिरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स मेरे ऊपर जानते बूझते झूठ बांधता है उसका ठिकाना जहन्नम की आग है। तो इस कुरान की आयत और इस अल्लाह की नबी की हदीस से साबित होता है कि कोई भी बात दीनी बात होती है तो उसके लिए जो सनद है बहुत जरूरी है। तो सनद, अगर कोई बात आप हमसे कह रहे हैं तो हम आपसे पूछेंगे कि आप इसको कहाँ से लाए। आप कहोगे मैंने इनसे सुनी, वो कहेगा उनसे सुनी, और वो कहेगा उनसे सुनी। तो इस तरीके से जो सनद होती है उसको देखा जाएगा कि बात जो बयान कर रहा है रावी कौन है, वो सिका है, झूठा है, कज्जाब है, या उसका हाफिजा कमजोर है, या वो जो चेन है वो बिल्कुल बासनद है, या बीच में से टूटी हुई है। तो इस तरीके से मुहद्दिसीन इकराम ने जो उसूल ऑफ हदीस थे, यानी कि हदीसों के जो उसूल थे, उसमें से सनद को उन्होंने अहमियत दी, और बिना सनद कोई दीन ही नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दीन की सनद है, आदम अलैहिस्सलाम से आखिरी नबी तक हमारे दीन की सनद है। लेकिन ये हनफियत की कोई सनद नहीं है, ये बरेलवी, देवबंदी, कादियानी, इनकी कोई मेरे भाई कोई सनद नहीं है। अच्छा, तो ये तो बिना सनद है, बेसनद है ये लोग। शराब पेश कर, जिस मुहद्दिसीन ने लिखा है कि इस आयत तुम इमाम अबू हनीफा रहीमुल्लाह का कॉल पेश करो कि फारसी में अजान देना जायज है। चलो जल्दी फटाफट बताओ। अच्छा, तुम्हारी दुर्रे मुख्तार में आया हुआ है कि फारसी में अजान देना दुरुस्त है, अगर लोग समझ ले कि अजान हुई है तो। चल फारसी में अजान दे के सुनाओ। नहीं तो बहुत बड़ा मुकल्लिद बनता है ना हनफियों का। चल फारसी में अजान दे के सुना। मुकल्लिद बना के जाऊंगा। चल फारसी में अजान दे के बता। चल फारसी में अजान दे। चल तो बहुत बड़ा, नहीं तो बहुत बड़ा बरेलवी अल्लामा है ना। चल बता, कुंडे को अरबी में क्या कहते हैं? चल बता, जो ये कुंडा बनाता है कुंडे को अरबी में क्या कहते हैं? ये बता, तेरा फारूक खान लैपटॉप बाबा कहता है कि इंसान का बच्चा ऑक्सीजन लेता है, हाइड्रोजन छोड़ता है। तो चल बता, ये कहाँ लिखा हुआ है? देख, दुनिया की बातें कीजिएगा, लेकिन मैं तुझे खींच के वापस देखो, मुझसे पंगा लोगे ना तो धज्जियां उड़ा दूंगा, धज्जियां। तुम्हारे ऐसे जो बरेलवी है ना, डेली आते हैं और डेली बेचारे अपने हाथ पैर जोड़ के तौबा करके चले जाते हैं। इतनी औकात नहीं है बात करने की तुम्हारी। और तुम कह रहे थे ना कि क्या तुम्हारे लिए बुखारी हुज्जत है? हमारे लिए बुखारी हुज्जत नहीं है, हमारे लिए अल्लाह के नबी की बात हुज्जत है। हम कोई बुखारी का बुखार, अरे हम कोई इमाम बुखारी रहीमुल्लाह के मुकल्लिद थोड़ी ना है, हम कोई उनकी अपनी बात थोड़ी ना मानते हैं, हम कोई उनकी अकल की बात थोड़ी ना मानते हैं। इमाम बुखारी रहीमुल्लाह ने जो हदीसें जमा की अल्लाह के नबी की, वो हमारे लिए हुज्जत है। और हम बुखारी, मुस्लिम, अबू दाऊद, तिरमिजी, नसाई, इब्ने माजा, मुवत्ता इमाम मालिक, हाकिम, इब्ने बज़्ज़ार, अल्हम्दुलिल्लाह तमाम हदीसों की
भाई किताब में जितनी अल्लाह के नबी की सही और मेरे भाई हसन दर्जे की हदीसें आई हैं हम सबको मानते हैं, तमाम हमारे लिए काबिल अमल हैं, काबिल हुज्जत हैं। पूछ रहा हूँ कुरान से मुझे। अब चलिए, अब आपने एक सवाल कर लिया, अब आता है मेरा नंबर सवाल करने का। ठीक, अब मैं आपसे सवाल करूंगा। अरे चुप हो जा मेरे भाई, कौन सा इंजन ऑयल पी के फोन कर रहा है? इंजन ऑयल मुंह का फूक और मेरा सवाल सुन। सुनो, बहुत भौंक लिया तुमने आला नस्ल के आला तरीन कुत्ते की तरह, अब भौंकना बंद करो। अब सुनो मेरी बात। अरे कुरान हदीस तुम्हारे लिए हुज्जत नहीं है भाई, तुम हनफी मुकल्लिद हो, हनफी मुकल्लिद के लिए इमाम का कौल हुज्जत है। तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरे भाई कुरान हदीस मांगने की? शर्म आनी चाहिए तुम्हें, चुल्लू पर पानी में डूब मरो। सवाल का जवाब मुकल्लिद हो के कुरान हदीस मांगते हो, शर्म नहीं आती तुमको? सवाल पे जाऊंगा भाई जो मुकल्लिद होता है वो आलिम नहीं होता, वो जाहिल होता है, इसके ऊपर अहले इल्म का इजमा है। हालत में रोजा क्यों नहीं टूटता? लो कुत्ता पकड़ने वाली गाड़ी आ गई लग रहा है। अरे हाँ, सारन बज रहा है, भाग जाओ बेटा, कुत्ते पकड़ने वाली गाड़ी आ गई है। रियाल पे चलने वाला कुत्ता है ना। लो वहाँ पे भी कुत्ता है, तो मतलब यार तुम लोग कितने बड़े वाले कुत्ते हो, हर तरफ तुमको कुत्ता ही कुत्ता दिखता है। तुम्हारे आला हज़रत का कॉल है अनवारे रजा सफा नंबर 238 पे, मैं भी कुत्ता हूँ, मेरे बच्चे भी आला किस्म के कुत्ते हैं। तुम्हारा आला हज़रत फरमाता है हदायके बख्शीश की जिल्द 1 सफा नंबर 44 में, करंट देता हूँ, कोई क्यों पूछे तेरी बात रजा, तुझसे कुत्ते हजार फिरते हैं। तुम्हारा इलियास कादरी बीच पब्लिक में कहता है कि मैं तो गौसे आजम के कुत्ते का भी कुत्ता हूँ। तो तुम तमाम लोग कुत्ते कुत्ते हो क्या? और तुम्हारी दुर्रे मुख्तार में आता है कि कुत्ते के पिल्ले को गोद में लेके नमाज पढ़ना जायज है। कुत्ता अगर बड़ा हो तो उसको अपने सर के ऊपर रख के नमाज पढ़ना जायज है। कुत्ता अगर कुएं के अंदर गिर जाए तो उस पानी से वजू करना जायज है। कुत्ते की खाल को रंग के सुखा के उसकी नमाज बिछा के उसके ऊपर नमाज पढ़ना जायज है। तो हर तरफ तो तुम्हारे वहाँ कुत्ता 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 कुत्ता। ये हनफियत में हमको लग रहा है कुत्तों की कितनी फजीलत है मेरे भाई, हर जगह कुत्ता ही कुत्ता है। अरे जवाब तो सुन ले। जवाब अबे मैंने सवाल ही कब किया? मैंने सवाल कब किया जो तू जवाब दे रहा है? इतनी देर तूने कुत्ते कुत्ते के नाम का वजीफा पढ़ा, तो अब फटाफटा दे ये बता, रोजे की हालत में इंजेक्शन लगवाने पर रोजा क्यों नहीं टूटता? असली खबीसों का जल्दी जवाब दो। रोजे की हालत में इंजेक्शन अगर कोई इंसान इस्तेमाल करता है तो उसका रोजा टूटेगा भी और नहीं भी टूटेगा, दोनों मसले होंगे उसके साथ। ये इंजेक्शन के ऊपर डिपेंड करता है कि अगर वो ताकत का इंजेक्शन है या भूख प्यास ना लगने का इंजेक्शन है, अगर वो ऐसी चीज इस्तेमाल कर रहा है तो रोजा टूट जाएगा। पुराने करीम में बताओ, ठीक है? पुराने करीम से साबित करो, दलील दो। अबे साबित कर रहा हूँ ना, पहले सुन तो पागल आदमी, पहले मसला तो समझ। जो इंजेक्शन है, इंजेक्शन का अल्फाज ना तो कुरान में है ना तो हदीस में। एक सुनना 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 बावले कुत्ते सुन, सुन बावले कुत्ते सुन, अरे बावले कुत्ते सुन ले, बावले, अरे बावले बिदती कुत्ते सुन ले मेरे भाई, सुन ले बिदती कुत्ते सुन। इंजेक्शन का अल्फाज ना तो मेरे भाई अल्लाह के कलाम में है ना अल्लाह के नबी के फरमान में। इंजेक्शन का अल्फाज तुमको कहीं नहीं मिलेगा। अबे सुनना जाहिल आदमी, सुन, भौंकना बंद कर, सुन, भौंकना बंद कर, कह रहा हूँ ना, कह रहा हूँ ना, सुन पहले, भौंकना बंद कर। नहीं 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 भौंकना नहीं, टॉमी नहीं नहीं, डोंट शाउट। सुनो, इंजेक्शन का अल्फाज ना तो कुरान में है ना ही अल्लाह के नबी के फरमान में, लेकिन इंजेक्शन लगाने से रोजा टूटता है कि नहीं, तो इसका जवाब सुन ले। जो मसला निकलता है रोजा किन किन चीजों से टूटता है, ये अल्लाह के नबी ने जो उसूल थे उनको बयान कर दिया। पहला उसूल क्या है कि कुछ खाने पीने से जानबूझ के, अगर कोई जानबूझ के खाना पीना खाता है तो उसका रोजा टूट जाता है। दूसरी शक्ल ये है जानबूझ के उल्टी करने से, जानबूझ के उल्टी करने से, क्या करने से रोजा टूट जाता है। तीसरी चीज क्या है
کہ اگر کوئی انسان کا روزے کی حالت میں بھائی وہ ہم بستری کر لے تو اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا. اور چوتھی حالت عورتوں کے لیے خاص ہے کہ اگر عورتوں کے بھائی وہ پیریڈ آ جائے, حیض آ جائے, نفاس آ جائے تو ان کا روزہ ٹوٹ جائے گا. ان 4 چیزوں کے علاوہ روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. تو یہ بتا, انجیکشن اگر کوئی لیتا ہے اور اگر وہ طاقت کا انجیکشن ہوتا ہے کہ اس کے طاقت آ جائے, اس کے بھوک نہ لگے, پیاس نہ لگے, تو یہ جان بوجھ کے کھانے پینے کے آرڈر میں حکم میں آئے گا. تو ایسا انجیکشن لگوانے سے روزہ ٹوٹ جائے گا. اور اگر کوئی انجیکشن ایسا ہے جس کے بنا انسانی جان کو خطرہ ہو, جیسے ڈائبٹیز کا, جیسے شوگر کا, اگر ایسے انجیکشن اگر کوئی لیتا ہے اور مٹ جائے, اچھا چاہیے تم کو, اب ایسے انجیکشن مارکیٹ میں آ رہے ہیں وٹامن کے, پروٹینز کے, کہ تیرے کو لگا دیے جائیں گے نا تو تیرے کو 24 گھنٹہ نہ تو بھوک لگے گی نہ تو پیاس لگے گی. جو آرمی میں لوگ جاتے ہیں, آرمی میں جب بارڈر پہ لوگ جاتے ہیں تو ان کو کیپسول دیے جاتے ہیں, انجیکشن دیے جاتے ہیں تاکہ وہ کئی دن بنا کھانے پینے کے جی سکیں. اور تو جاہل آدمی, تیرے کو آتا نہ جاتا, چناؤ پیدا کرنے کے لیے ہوتے ہیں. اگر کوئی ایسا انجیکشن ہے جس سے آپ کے کھانے پینے کی جو طاقت ہوتی ہے, غذا ہوتی ہے, وہ آپ کو مل جائے اور بھوک پیاس کا احساس آپ کو نہ ہو, تو ایسا انجیکشن لینا روزے کی حالت میں شریعتاً جائز نہیں ہے. آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا. اور اگر کوئی ایسا انجیکشن ہے جس سے آپ کی جان کو خطرہ ہو اور اس انجیکشن لینے سے آپ کے روزے پہ کوئی فرق نہ پڑے, تو آپ بالکل اس کو لے سکتے ہیں. کہاں لکھا قرآن میں, کہاں لکھا ہے؟ تم قرآن کیسے مانگ رہے ہو؟ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا قول مانگو. تمہارے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے کب کہا کہ لوگوں سے یہ پوچھو کہ قرآن میں کہاں لکھا ہے؟ تمہارے اعلیٰ حضرت نے یہ کہاں لکھا ہے کہ لوگوں سے دلیل مانگو کہ بھائی قرآن میں کہاں لکھا ہے؟ ہمارے اعلیٰ اور ہمارے اعلیٰ نہیں, ادنا حضرت اعلیٰ نہیں. جو انسان اپنے آپ کو انسان سے کتا بنا دے وہ اعلیٰ ہو ہی نہیں سکتا, وہ تو ادنا حضرت ہے. پیش کر رہا ہے مگر یہ نہیں پیش کر پا رہا ہے کہ انجیکشن. ابھی پیش کر تو دیا. انجیکشن کا الفاظ جب قرآن حدیث میں نہیں ہے تو کیا میرے کو زبردستی اس میں ڈال دوں جاہل آدمی؟ ہاں تو وہی نا, زبردستی ڈالنا پڑے گا نا. معاذ اللہ, توبہ کہہ رہا زبردستی الفاظ ڈالنا پڑے گا. قرآن میں تو دوگلے پن کی بات کرتا ہے, ملاوٹ کی بات کرتا ہے. جیسے تیرے اعلیٰ حضرت نے سورہ فتح کی آیت نمبر 2 کا ترجمہ چینج کر دیا, ویسے تو چاہتا ہے کہ میں بھی قرآن میں انجیکشن کا الفاظ ڈال دوں. توبہ توبہ توبہ, اتنا گندا عقیدہ ہے یار. اچھا بھیا, تم نے سارے سوال پوچھ لیے, اب ایک سوال ہم پوچھ لیں؟ نہیں پوچھ نہیں دیا, تم نے جواب کدھر دیا؟ ابے جواب دے تو دیا. اب کیا تیرے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تو میں کیا کروں؟ قرآن سے مجھے الحمدللہ سمجھ میں آ رہا ہے. بھائی تیرے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تو میں کیا کروں؟ اب تو جان بوجھ کے انجان بن رہا ہے تو میں کیا کروں؟ اور پر تو نے مجھے جواب کہا دیا انجیکشن لگنے پر روزہ ٹوٹے گا, تو بتا تو دیا کہ اگر کوئی روزے کی حالت میں انجیکشن لیتا ہے, انجیکشن کون سا ہے یہ ہم کو دیکھنا پڑے گا. اگر اس سے طاقت, توانائی, بھوک پیاس روکنے کے لیے اگر وہ روزہ ہے. ابے سن نہ جاہل آدمی, تو کتنا بھونکتا ہے. روزے کی حالت میں اگر کوئی میرے بھائی بھوک پیاس کو کنٹرول کرنے کے لیے یا تو نشے کا یا تو میرے بھائی نیند کا اس ٹائپ کا اگر انجیکشن لے رہا ہے جس سے اس کا ٹائم پاس ہو جائے اور پورا روزہ خالی وہ سوتا ہی رہے اور اپنا پڑا رہے, نہ اس کو بھوک لگے نہ پیاس لگے, تو ایسا روزے کی حالت میں انجیکشن لینا شریعتاً جائز نہیں ہوگا. اور اگر کوئی ایسا انجیکشن ہے جس سے انسانی جان کا جانے کا خطرہ ہے, جیسے فار ایگزامپل جو ڈائبٹک پیشنٹ ہوتے ہیں وہ انسولین کا استعمال کرتے ہیں, اگر وہ انسولین کو نہ لیں تو ان کی جان جانے کا میرے بھائی خطرہ ہو سکتا ہے. تو ایسی حالت میں اگر کوئی روزہ رکھ رہا ہے اور ایک دم شدید اس کی بیماری ہے اور اس کو کنٹرول کرنے کے لیے اگر وہ روزے کی حالت میں انجیکشن لے رہا ہے تو یہ روزہ توڑنے والے کسی بھی اصول سے بھائی ٹکراتا نہیں ہے. تو ہم روزے کی حالت میں ایسا انجیکشن ہم لے سکتے ہیں.
تمہارے ہر اصول سے ٹکرا رہا ہے. ہمارا کوئی اصول نہیں ہے, ہمارا تو ایک ہی اصول ہے, تمام دنیا جانتی ہے, اطیع اللہ اطیع رسول. وہی تو اللہ کی اطاعت کرو, اللہ کے نبی کی اطاعت کرو. کہتے ہو تم, صرف کہتے ہو, مانتے. ارے تم نہیں مانتے اپنے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی. تمہارے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک جو مدینہ ہے وہ میرے کوئی حرم نہیں ہے, میری بات سن. لیکن تم لوگ تو مدینہ کو حرم مانتے ہو. تمہارے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک شوال کے 6 روزے رکھنا بدعت ہے, لیکن تم لوگ تو اس کو سنت مانگتے ہو. تمہارے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک بچوں کا عقیقہ کرنا یہ ثابت نہیں ہے, لیکن آج ہر حنفی بریلوی دیوبندی اپنے بچوں کا عقیقہ کرتا ہے. تو تم اپنے امام کو نہیں مانتے یار, جا کے تقلید کرو نا اپنے امام کی. اپنے امام کی کیوں نہیں تقلید کرتے ہو؟ اتنی لمبی جو تعویلات نے پیش کی ہے, یہ کون سی کتاب سے تم نے پڑھی؟ فتاوی عالمگیری در مختار ہدایہ, اور تمہاری در مختار جلد 1 صفحہ نمبر 512 پہ لکھا ہوا ہے, روزے کی حالت میں ہاتھوں سے منی خارج کرنے پر روزہ فاسد نہیں. تو یہ بتا دے, اپنے امام کی اس قول کا عمل کر کے دکھا دو, روزے کی حالت میں اپنے ہاتھوں سے منی خارج کر کے دکھا دو. ہمارے اکابرین کی کتابیں پڑھ کر کے تمہارے اعلیٰ حضرت, اور یہاں پر آئے گا پھر بولے گا ان کی گندگی سنو. تمہارے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں انبیاء علیہ السلام اپنی قبروں میں زندہ ہیں, ان کے پاس ان کی بیویاں پیش کی جاتی ہیں اور وہ ان کے ساتھ شباشی فرماتے ہیں. معاذ توبہ توبہ توبہ, کتنے گندے عقائد ہیں تمہارے لوگوں کے, اور آتے ہو بڑی بڑی باتیں کرتے ہو. افو خان بریلویوں کا دولہا بھائی ہے, تھوڑا سوچ سمجھ کے بات کیا کرو, ٹھیک ہے. جاہل گامڑ افو خان بریلوی بھائی سلام علیکہ, جاہل بدتی سلام علیکہ, سنی لہبی سلام علیکہ. یہ تھے طوفان ٹی ٹی ایس اور طوفان ٹی ٹی ایس کے استاد احمد ٹی ٹی ایس. یہ دونوں اشد درجے کے جاہل ہیں, ان کے پاس عقل بہت زیادہ ہے, علم بہت کم ہے. یہ ہر چیز میں مانگتے ہیں قرآن حدیث قرآن حدیث, لیکن بھائی یہ جو خود مناتے ہیں کنڈا تیجا 40واں 36 چلا برسی 11ویں 12ویں, ان کو یہ تو میرے بھی قرآن حدیث میں کبھی نہیں ملا, لیکن ہم سے برابر کہیں گے کہ ایگزیکشن کا الفاظ قرآن میں دکھاؤ. توبہ توبہ توبہ. ٹھیک ہے میرے بھائی جائیے, ہم کو لگ رہا ہے روزہ, بھائی وہ روزہ رکھ کے آپ پاگل ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے بھائی, یہ بھوک ہڑتال کرنا چھوڑ دیجیے, ٹھیک ہے. اللہ کے لیے روزہ رکھیے اور اپنی نفس کو ماریے, روزہ رکھ کے جھوٹ نہ بولا کیجیے, ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ آپ دونوں کو ہدایت دے. السلام علیکم.